पहला सैमुएल 8वां बाब। जब सैमुएल बुढ़ा हो गया तो उसने अपने बेटों को इस्राएल के काजी ठहराया। उसके पहलोठे का नाम योएल और उसके दूसरे बेटे का नाम अबिया था। वो दोनों बेरसबा में काजी थे। पर उसके बेटे उसकी राह पर ना चले, बल्कि वो नफा के लालच से रिश्वत लेते और इंसाफ का खून कर देते थे। तब सब इस्राएली बुजुर्ग जमा होकर रामा में सैमुएल के पास आए और उससे कहने लगे, देख, तू ज़ईफ है और तेरे बेटे तेरी राह पर नहीं चलते। अब तू किसी और को हमारा बादशाह मुकर्रर कर दे, जो और कौमों की तरह हमारी अदालत करे। लेकिन जब उन्होंने कहा कि हमको कोई बादशाह दे जो हमारी अदालत करे, तो ये बात सैमुएल को बुरी लगी। और सैमुएल ने खुदावंद से दुआ की, और खुदावंद ने सैमुएल से कहा कि जो कुछ ये लोग तुझसे कहते हैं, तू उसको मान, क्योंकि उन्होंने तेरी नहीं बल्कि मेरी हकारत की है कि मैं उनका बादशाह ना रहूं। जैसे काम वो उस दिन से, जब से मैं उनको मिस्र से निकाल लाया, आज तक करते आए हैं कि मुझे तर्क करके और माबूदों की प्रस्तश करते रहे हैं, वैसा ही वो तुझसे करते हैं। सो तू उनकी बात मान, तो भी तू संजीदगी से उनको खूब जता दे और उनको बता भी दे कि वो बादशाह उन पर सल्तनत करेगा, उसका तरीकाकार कैसा होगा। और सैमुएल ने उन लोगों को जो उससे बादशाह के तालिब थे, खुदावंद की सब बातें कह सुनाई। और उसने कहा कि जो बादशाह तुम पर सल्तनत करेगा, उसका तरीका ये होगा कि वो तुम्हारे बेटों को लेकर अपने रथों के लिए और अपने रिसाला में नौकर रखेगा, और वो उसके रथों के आगे आगे दौड़ेंगे। और वो उनको 1000-1000 के सरदार और 50-50 के जमादार बनाएगा, और बाज से हल जुतवाएगा और फसल कटवाएगा, और अपने लिए जंग के हथियार और अपने रथों के साज बनवाएगा। और तुम्हारी बेटियों को लेकर गंधन और बावर्चन और नानपज बनाएगा, और तुम्हारे खेतों और ताकिस्तानों और जैतून के बागों को, जो अच्छे से अच्छे होंगे, लेकर अपने खिदमतगारों को अता करेगा। और तुम्हारे खेतों और ताकिस्तानों का 10वां हिस्सा लेकर अपने खोजों और खादिमों को देगा। और तुम्हारे नौकर चाकरों और लौंडियों और तुम्हारे शकील जवानों और तुम्हारे गधों को लेकर अपने काम पर लगाएगा। और वो तुम्हारी भेड़ बकरियों का भी 10वां हिस्सा लेगा। सो तुम उसके गुलाम बन जाओगे, और तुम उस दिन उस बादशाह के सबब से, जिसे तुमने अपने लिए चुना होगा, फरियाद करोगे। पर उस दिन खुदावंद तुमको जवाब ना देगा। तो भी लोगों ने सैमुएल की बात ना सुनी और कहने लगे, नहीं, हम तो बादशाह चाहते हैं जो हमारे ऊपर हो, ताकि हम भी और सब कौमों की मानिंद हों, और हमारा बादशाह हमारी अदालत करे और हमारे आगे आगे चले और हमारी तरफ से लड़ाई करे। और सैमुएल ने लोगों की सब बातें सुनी और उनको खुदावंद के कानों तक पहुंचाया। और खुदावंद ने सैमुएल को फरमाया, तू उनकी बात मान और उनके लिए एक बादशाह मुकर्रर कर। तब सैमुएल ने इस्राएल के लोगों से कहा कि तुम सब अपने अपने शहर को चले जाओ। पहला सैमुएल 9वां बाब। और बिन्यामीन के कबीले का एक शख्स था, जिसका नाम कैस बिन अबियल बिन सवर
बिन बकरूत बिन अफीक था। वो एक बिन्यामीनी का बेटा और जबरदस्त सूरमा था। उसका एक जवान और खूबसूरत बेटा था जिसका नाम साउल था, और बनी इस्राएल के दरमियान उससे खूबसूरत कोई शख्स ना था। वो ऐसा कदावर था कि लोग उसके कंधे तक आते थे। और साउल के बाप कैस के गधे खो गए, सो कैस ने अपने बेटे साउल से कहा कि नौकरों में से एक को अपने साथ ले और उठकर गधों को ढूंढ ला। सो वो इफ्राइम के कोहिस्तानी मुल्क और सलेसा की सरजमीन से होकर गुजरा, पर वो उनको ना मिले। तब वो साइलेम की सरजमीन में गए, और वो वहां भी ना थे। फिर वो बिन्यामीनियों के मुल्क में आए, पर उनको वहां भी ना पाया। जब वो सौफ के मुल्क में पहुंचे, तो साउल अपने नौकर से जो उसके साथ था कहने लगा, आ हम लौट जाएं, ता ना हो कि मेरा बाप गधों की फिक्र छोड़कर हमारी फिक्र करने लगे। उसने उससे कहा, देख, इस शहर में एक मर्दे खुदा है जिसकी बड़ी इज्जत होती है। जो कुछ वो कहता है वो सब जरूर ही पूरा होता है। सो हम उधर चलें, शायद वो हमको बता दे कि हम किधर जाएं। साउल ने अपने नौकर से कहा, लेकिन देख, अगर हम वहां चलें तो उस शख्स के लिए क्या लेते जाएं? रोटियां तो हमारे तोशादान की हो चुकी, और कोई चीज हमारे पास है नहीं जिसे हम उस मर्दे खुदा की नजर करें। हमारे पास है क्या? नौकर ने साउल को जवाब दिया, देख, पाओ मिस्काल चांदी मेरे पास है, उसी को मैं उस मर्दे खुदा को दूंगा ताकि वो हमको रास्ता बता दे। अगले जमाना में इस्राएलियों में जब कोई शख्स खुदा से मशवरा करने जाता तो ये कहता था कि आओ हम गैब बीन के पास चलें, क्योंकि जिसको अब नबी कहते हैं उसको पहले गैब बीन कहते थे। तब साउल ने अपने नौकर से कहा, तूने क्या खूब कहा, आ हम चलें। सो वो उस शहर को जहां वो मर्दे खुदा था चले, और उस शहर की तरफ टीले पर चढ़ते हुए उनको कई जवान लड़कियां मिलीं जो पानी भरने जाती थीं। उन्होंने उनसे पूछा, क्या गैबीन यहाँ है? उन्होंने उनको जवाब दिया, हाँ है, देखो वो तुम्हारे सामने ही है। सो जल्दी करो, क्योंकि वो आज ही शहर में आया है, इसलिए कि आज के दिन ऊंचे मुकाम में लोगों की तरफ से कुर्बानी होती है। जो ही तुम शहर में दाखिल होगे, वो तुमको पेशतर उससे कि वो ऊंचे मुकाम में खाना खाने जाए मिलेगा, क्योंकि जब तक वो ना पहुंचे लोग खाना नहीं खाएंगे, इसलिए कि वो कुर्बानी को बरकत देता है। उसके बाद मेहमान खाते हैं। सो अब तुम चढ़ जाओ, क्योंकि इस वक्त वो तुमको मिल जाएगा। सो वो शहर को चले, और शहर में दाखिल होते ही देखा कि सैमुएल उनके सामने आ रहा है, ताकि वो ऊंचे मुकाम को जाए। और खुदावंद ने साउल के आने से एक दिन पेशतर सैमुएल पर जाहिर कर दिया था कि कल इसी वक्त मैं एक शख्स को बिन्यामीन के मुल्क से तेरे पास भेजूंगा। तू उसे मसा करना, ताकि वो मेरी कौम इस्राएल का पेशवा हो, और वो मेरे लोगों को फिलिस्तियों के हाथ से बचाएगा, क्योंकि मैंने अपने लोगों पर नजर की है, इसलिए कि उनकी फरियाद मेरे पास पहुंची है। सो जब सैमुएल साउल से दो चार हुआ, तो खुदावंद ने उससे कहा, देख, यही वो शख्स है जिसका जिक्र मैंने तुझसे किया था, यही मेरे लोगों पर हुकूमत करेगा। फिर साउल ने फाटक पर सैमुएल के नजदीक जाकर उससे कहा
کہ مجھ کو ذرا بتا دے کہ غیب بین کا گھر کہاں ہے۔ سیموئیل نے ساؤل کو جواب دیا کہ وہ غیب بین میں ہی ہوں۔ میرے آگے آگے اونچے مقام کو جا، کیونکہ تم آج کے دن میرے ساتھ کھانا کھاؤ گے، اور صبح کو میں تجھے رخصت کروں گا، اور جو کچھ تیرے دل میں ہے سب تجھے بتا دوں گا۔ اور تیرے گدھے جن کو کھوئے ہوئے 3 دن ہوئے، ان کا خیال مت کر، کیونکہ وہ مل گئے، اور اسرائیلیوں میں جو کچھ مرغوب خاطر ہے وہ کس کے لیے ہے؟ کیا وہ تیرے اور تیرے باپ کے سارے گھرانہ کے لیے نہیں؟ ساؤل نے جواب دیا، کیا میں بنیامینی یعنی اسرائیل کے سب سے چھوٹے قبیلے کا نہیں؟ اور کیا میرا گھرانہ بنیامین کے قبیلہ کے سب گھرانوں میں سب سے چھوٹا نہیں؟ سو تو مجھ سے ایسی باتیں کیوں کہتا ہے؟ اور سیموئیل ساؤل اور اس کے نوکر کو مہمان خانہ میں لایا، اور ان کو مہمانوں کے درمیان جو کوئی 30 آدمی تھے صدر جگہ میں بٹھایا۔ اور سیموئیل نے باورچی سے کہا کہ وہ ٹکڑا جو میں نے تجھے دیا، جس کے بارے میں تجھ سے کہا تھا کہ اسے اپنے پاس رکھ چھوڑنا، لے آ۔ باورچی نے وہ ران مما اس کے جو اس پر تھا اٹھا کر ساؤل کے سامنے رکھ دی۔ تب سیموئیل نے کہا، یہ دیکھ جو رکھ لیا گیا تھا اسے اپنے سامنے رکھ کر کھا لے، کیونکہ وہ اسے معین وقت کے لیے تیرے واسطے رکھی رہی، کیونکہ میں نے کہا کہ میں نے ان لوگوں کی دعوت کی ہے۔ سو ساؤل نے اس دن سیموئیل کے ساتھ کھانا کھایا، اور جب وہ اونچے مقام سے اتر کر شہر میں آئے تو اس نے سیموئیل سے گھر کی چھت پر باتیں کی، اور وہ سویرے اٹھے، اور ایسا ہوا کہ جب دن چڑھنے لگا تو سیموئیل نے ساؤل کو پھر گھر کی چھت پر بلا کر اس سے کہا، اٹھ کہ میں تجھے رخصت کروں۔ سو ساؤل اٹھا، اور وہ اور سیموئیل دونوں باہر نکل گئے، اور شہر کے سرے کے اتار پر چلتے چلتے سیموئیل نے ساؤل سے کہا کہ اپنے نوکر کو حکم کر کہ وہ ہم سے آگے بڑھے۔ سو وہ آگے بڑھ گیا، پر تو ابھی ٹھہرا رہ، تاکہ میں تجھے خدا کی بات سناؤں۔ پہلا سیموئیل 10واں باب۔ پھر سیموئیل نے تیل کی کپی لی، اور اس کے سر پر انڈھیلی، اور اسے چوما اور کہا کہ یہی بات نہیں کہ خداوند نے تجھے مسح کیا تاکہ تو اس کی میراث کا پیشوا ہو۔ جب تو آج میرے پاس سے چلا جائے گا تو زلزہ میں جو بنیامین کی سرحد میں ہے، راخل کی گور کے پاس 2 شخص تجھے ملیں گے، اور وہ تجھ سے کہیں گے کہ وہ گدھے جن کو تو ڈھونڈنے گیا تھا مل گئے، اور دیکھ اب تیرا باپ گدھوں کی طرف سے بے فکر ہو کر تمہارے لیے فکر مند ہے، اور کہتا ہے کہ میں اپنے بیٹے کے لیے کیا کروں۔ پھر وہاں سے آگے بڑھ کر جب تو تبور کے بلوت کے پاس پہنچے گا تو وہاں 3 شخص جو بیتل کو خدا کے پاس جاتے ہوں گے تجھے ملیں گے، ایک تو بکری کے 3 بچے، دوسرا روٹی کے 3 گردے، اور تیسرا میں کا ایک مشکیزہ لیے جاتا ہوگا، اور وہ تجھے سلام کریں گے، اور روٹی کے وہ گردے تجھے دیں گے، تو ان کو ان کے ہاتھ سے لے لینا، اور بعد اس کے تو خدا کے پہاڑ کو پہنچے گا جہاں فلسطینیوں کی چوکی ہے، اور جب تو وہاں شہر میں داخل ہوگا تو نبیوں کی ایک جماعت جو اونچے مقام سے اترتی ہوگی تجھے ملے گی، اور ان کے آگے ستار اور دف اور بانسلی اور بربط ہوں گے، اور وہ نبوت کرتے ہوں گے،
تب خداوند کی روح تجھ پر زور سے نازل ہوگی اور تو ان کے ساتھ نبوت کرنے لگے گا اور بدل کر اور ہی آدمی ہو جائے گا۔ سو جب یہ نشان تیرے آگے آئیں تو پھر جیسا موقع ہو ویسا ہی کام کرنا، کیونکہ خدا تیرے ساتھ ہے، اور تو مجھ سے پیشتر ججال کو جانا۔ اور دیکھ، میں تیرے پاس آؤں گا تاکہ سوختنی قربانیاں کروں اور سلامتی کے ذبیحوں کو ذبح کروں۔ تو 7 دن تک وہیں رہنا، جب تک میں تیرے پاس آ کر تجھے بتا نہ دوں کہ تجھ کو کیا کرنا ہوگا۔ اور ایسا ہوا کہ جو ہی اس نے سیموئیل سے رخصت ہو کر پیٹھ پھیری، خدا نے اسے دوسری طرح کا دل دیا، اور وہ سب نشان اسی دن وقوع میں آئے۔ اور جب وہ ادھر اس پہاڑ کے پاس آئے تو نبیوں کی ایک جماعت اس کو ملی، اور خدا کی روح اس پر زور سے نازل ہوئی، اور وہ بھی ان کے درمیان نبوت کرنے لگا۔ اور ایسا ہوا کہ جب اس کے اگلے جان پہچانوں نے یہ دیکھا کہ وہ نبیوں کے درمیان نبوت کر رہا ہے، تو وہ ایک دوسرے سے کہنے لگے، کیس کے بیٹے کو کیا ہو گیا؟ کیا ساؤل بھی نبیوں میں شامل ہے؟ اور وہاں کے ایک آدمی نے جواب دیا کہ بھلا ان کا باپ کون ہے؟ تب ہی سے یہ مثل چلی، کیا ساؤل بھی نبیوں میں ہے؟ اور جب وہ نبوت کر چکا تو اونچے مقام میں آیا۔ وہاں ساؤل کے چچا نے اس سے اور اس کے نوکر سے کہا، تم کہاں گئے تھے؟ اس نے کہا، گدھے ڈھونڈنے، اور جب ہم نے دیکھا کہ وہ نہیں ملتے تو ہم سیموئیل کے پاس آئے۔ پھر ساؤل کے چچا نے کہا کہ مجھ کو ذرا بتا تو صحیح کہ سیموئیل نے تجھ سے کیا کیا کہا۔ ساؤل نے اپنے چچا سے کہا، اس نے ہم کو صاف صاف بتا دیا کہ گدھے مل گئے، پر سلطنت کا مضمون جس کا ذکر سیموئیل نے کیا تھا نہ بتایا۔ اور سیموئیل نے لوگوں کو مصفا میں خداوند کے حضور بلوایا، اور اس نے بنی اسرائیل سے کہا کہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میں اسرائیل کو مصر سے نکال لایا، اور میں نے تم کو مصریوں کے ہاتھ سے اور سب سلطنتوں کے ہاتھ سے جو تم پر ظلم کرتی تھیں رہائی دی۔ پر تم نے آج اپنے خدا کو، جو تم کو تمہاری سب مصیبتوں اور تکلیفوں سے رہائی بخشتا ہے، حقیر جانا، اور اس سے کہا، ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر۔ سو اب تم قبیلہ قبیلہ ہو کر اور ہزار ہزار کر کے سب کے سب خداوند کے آگے حاضر ہو۔ پس سیموئیل اسرائیل کے سب قبیلوں کو نزدیک لایا، اور قرہ بنیامین کے قبیلہ کے نام پر نکلا۔ تب وہ بنیامین کے قبیلہ کو خاندان خاندان کر کے نزدیک لایا، تو متوریوں کے خاندان کا نام نکلا، اور پھر کیس کے بیٹے ساؤل کا نام نکلا، لیکن جب انہوں نے اسے ڈھونڈا تو وہ نہ ملا۔ سو انہوں نے خداوند سے پھر پوچھا، کیا یہاں کسی اور آدمی کو بھی آنا ہے؟ خداوند نے جواب دیا، دیکھو وہ اسباب کے بیچ چھپ گیا ہے۔ تب وہ دوڑے اور اس کو وہاں سے لائے، اور جب وہ لوگوں کے درمیان کھڑا ہوا تو ایسا کاداور تھا کہ لوگ اس کے کندھے تک آتے تھے۔ اور سیموئیل نے ان لوگوں سے کہا، تم اسے دیکھتے ہو جسے خداوند نے چن لیا، کہ اس کی مانند سب لوگوں میں ایک بھی نہیں۔ تب سب لوگ للکار کر بول اٹھے کہ بادشاہ جیتا رہے۔ پھر سیموئیل نے لوگوں کو حکومت کا طرز بتایا، اور اسے کتاب میں لکھ کر خداوند کے حضور رکھ دیا۔ اس کے بعد سیموئیل نے سب لوگوں کو رخصت کر دیا کہ اپنے اپنے گھر جائیں، اور ساؤل بھی
जुब्बा को अपने घर गया, और लोगों का एक जत्था भी जिनके दिल को खुदा ने उभारा था, उसके साथ हो लिया। पर शरीरों में से बाज कहने लगे कि ये शख्स हमको किस तरह बचाएगा। सो उन्होंने उसकी तहकीर की और उसके लिए नजराने ना लाए, पर वो अनसुनी कर गया। पहला शमूएल 11वां बाब। तब अम्मोनी नाहस चढ़ाई करके याबेस जल्लाद के मुकाबिल खैमाजन हुआ, और यबेस के सब लोगों ने नाहस से कहा, हमसे अहदो पैमा कर ले और हम तेरी खिदमत करेंगे। तब अम्मोनी नाहस ने उनको जवाब दिया कि इस शर्त पर मैं तुमसे अहद करूंगा कि तुम सबकी दाहिनी आंख निकाल डाली जाए, और मैं इसे सब इस्राएलियों के लिए जिल्लत का निशान ठहराऊं। तब याबेस के लोगों ने उससे कहा, हमको 7 दिन की मोहलत दे, ताकि हम इस्राएल की सब सरहदों में कासिद भेजें। तब अगर हमारा हमायती कोई ना मिले तो हम तेरे पास निकल आएंगे। और वो कासिद साउल के जुब्बा में आए, और उन्होंने लोगों को ये बातें कह सुनाई, और सब लोग चिल्ला चिल्ला कर रोने लगे। और साउल खेत से बैलों के पीछे पीछे चला आता था, और साउल ने पूछा कि इन लोगों को क्या हुआ कि रोते हैं। उन्होंने याबेस के लोगों की बातें उसे बताईं। जब साउल ने ये बातें सुनी तो खुदा की रूह उस पर जोर से नाज़िल हुई, और उसका गुस्सा नहायत भड़का। सो उसने एक जोड़ी बैल लेकर उनको टुकड़े टुकड़े काटा, और कासिदों के हाथ इस्राएल की सब सरहदों में भेज दिया, और ये कहा कि जो कोई आकर साउल और शमूएल के पीछे ना होले, उसके बैलों से ऐसा ही किया जाएगा। और खुदावंद का खौफ लोगों पर छा गया, और वो यकतन होकर निकल आए, और उसने उनको बज़क में गिना। सो बनी इस्राएल 3 लाख और यहूदा के मर्द 30,000 थे। और उन्होंने उन कासिदों से जो आए थे कहा कि तुम याबेस जल्लाद के लोगों से यूं कहना कि कल धूप तेज होने के वक्त तक तुम रिहाई पाओगे। सो कासिदों ने जाकर याबेस के लोगों को खबर दी, और वो खुश हुए। तब अहले याबेस ने कहा, कल हम तुम्हारे पास निकल आएंगे, और जो कुछ तुमको अच्छा लगे हमारे साथ करना। और दूसरी सुबह को साउल ने लोगों के 3 गौल किए, और वो रात के पिछले पहर लश्कर में घुसकर अम्मोनियों को कत्ल करने लगे, यहाँ तक कि दिन बहुत चढ़ गया। और जो बच निकले सो ऐसे तितर बितर हो गए कि 2 आदमी भी कहीं एक साथ ना रहे। और लोग शमूएल से कहने लगे, किसने ये कहा था कि क्या साउल हम पर हुकूमत करेगा? उन आदमियों को लाओ ताकि हम उनको कत्ल करें। साउल ने कहा, आज के दिन हरगिज कोई मारा नहीं जाएगा, इसलिए कि खुदावंद ने इस्राएल को आज के दिन रिहाई दी है। तब शमूएल ने लोगों से कहा, आओ जेजाल को चलें, ताकि वहां सल्तनत को नए सिरे से कायम करें। तब सब लोग जेजाल को गए, और वहीं उन्होंने खुदावंद के हजूर साउल को बादशाह बनाया। फिर उन्होंने वहां खुदावंद के आगे सलामती के ज़बीहे ज़िबा किए, और वहीं साउल और सब इस्राएली मर्दों ने बड़ी खुशी मनाई।